अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खाने काबा को लेकर अक्सर लोग तरह तरह की बातें करते हैं। कोई कहता है कि काबा के अंदर हमारे देवताओं की मूर्तियां छुपाकर रखी गई है, तो कोई कहता है कि काबा शरीफ के अंदर फला चीज रखी गई है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको काबा शरीफ के अंदर की एक एक चीज के बारे में जानकारी देने वाले हैं। यानी कि आज हम आपको खाना काबा के अंदर लेकर चलने वाले हैं, उसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं। इसीलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आपको यहाँ पर बहुत सारी जानकारी मिलेगी। दोस्तों, इस दुनिया में कोई भी जगह इतनी मुकद्दस और मरकजी हैसियत नहीं रखती है जितनी खाना काबा। ये सऊदी अरब के मक्का शहर में मौजूद है और रोजाना लाखों मुसलमान यहाँ आकर तवाफ करते हैं। हर मुसलमान के दिल में खाना काबा का जो मुकाम है वो दुनिया की किसी भी चीज से बढ़कर है। इसका तवाफ करने वाले लोग इसे सिर्फ एक इबादत नहीं बल्कि अपने ईमान की सबसे बड़ी निशानी मानते हैं। काबा की तस्वीर हर मुसलमान के घर की शान है और वो हर दिन इसे अपनी नमाजों में किबला मानते हुए अपनी इबादत अदा करता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि खाना काबा का इतिहास कितना दिलचस्प रहा है? आज हम आपको खाना काबा के बारे में 10 ऐसी बातें भी बताएंगे जिनके बारे में शायद आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। तो चलिए जानते हैं। नंबर 1, खाना काबा की तामीर का इतिहास। दोस्तों, कभी सोचा है कि खाना काबा को कब और किसने तामीर किया था? हम सब ये जानते हैं कि सबसे पहले हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था। लेकिन हकीकत में खाना काबा सबसे पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम उन्हीं के द्वारा तामीर किया गया था। अल्लाह के हुक्म से हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने काबा की नींव रखी थी और उस वक्त के बाद कई बार काबा की तामीर होती रही। जब तूफानी नूह आया तो काबा ढह गया मगर उसकी नींव बची रही। बाद में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम ने उसी नींव पर काबा की तामीर की। नंबर 2, कुरैशियों के हिसाब से तामीर की गई। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जमाने से पहले कुरैश के लोगों ने काबा की तामीर की थी, लेकिन उन्हें इस काम के लिए हलाल पैसे इकट्ठा करने में मुश्किलें आई। इसीलिए काबा का एक हिस्सा अधूरा रह गया था। बाद में हज्जाज बिन यूसुफ ने काबा की तामीर को फिर से पूरा किया और जो काबा आज हम देखते हैं वो उस वक्त की तामीर है। नंबर 3, काबा का दरवाजा। क्या आप जानते हैं कि खाना काबा का दरवाजा पहले चांदी का था, लेकिन 1979 में इसे 300 किलो सोने से बनाया गया था। काबा में पहले 2 दरवाजे हुआ करते थे, एक अंदर जाने के लिए और दूसरा बाहर निकलने के लिए। लेकिन आज सिर्फ एक ही दरवाजा है जो दुनिया भर के मुसलमानों के लिए बहुत मुबारक है। नंबर 4, हजरे अस्वद यानी ब्लैक स्टोन। दोस्तों, क्या आपने कभी गौर किया है कि हजरे अस्वद यानी ब्लैक स्टोन हमेशा चांदी के कवच में क्यों रखा हुआ है? इस पत्थर के बारे में कुछ रोचक और रहस्यमयी बातें आपको जाननी चाहिए। कहा जाता है कि ये पत्थर कभी टूट गया था और फिर उसे चांदी के कवच में डाला गया। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हु की मिल्कियत में आने के बाद इसे फिर से जोड़ा गया। ये वही पत्थर है जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबा के तवाफ के दौरान इसे चूमा था। नंबर 5, हतीम। हतीम यानी काबा का वो हिस्सा जहां तक पहले काबा हुआ करता था। दोस्तों, क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि हतीम का हिस्सा काबा के बाहर होता है जबकि ये काबा का ही एक हिस्सा है? जब कुरैश ने काबा की तामीर की थी तो उन्होंने काबा के इस हिस्से को छोड़ दिया था। इस वजह से लोग हतीम के अंदर से तवाफ नहीं करते बल्कि इसके बाहर से ही तवाफ करते हैं, क्योंकि तवाफ काबा के बाहर किया जाता है ना कि उसके अंदर। नंबर 6, काबा का गिलाफ जिसे किस्वा भी कहते हैं। हर साल हज के दौरान 9 जिलहिज्जा को काबा के गिलाफ को बदला जाता है। पहले काबा के गिलाफ का रंग अलग अलग होता था, जैसे हरा, सफेद और लाल, लेकिन आजकल ये काला होता है। ये गिलाफ सिल्क और कॉटन का बना होता है और इस पर कुरान की आयतें,
सोने के धागों से लिखी जाती है। हर साल सऊदी सरकार इस गिलाफ पर लगभग $60 मिलियन खर्च करती है। नंबर 7, बैतुल मामूर, जन्नत में एक और काबा। क्या आपको पता है कि खाना काबा के ऊपर एक और काबा है जिसे बैतुल मामूर कहा जाता है, और ये बिल्कुल खाने काबा के ऊपर है, और इसे फरिश्तों का काबा कहा जाता है। यहाँ रोजाना 70,000 फरिश्ते इबादत करते हैं, और जब ये जाते हैं तो फिर कभी वापस नहीं आते। ये काबा भी उतना ही मुकद्दस है जितना कि हम इस धरती पर हमारे काबा को देखते हैं। नंबर 8, काबा की चाबियां। क्या आपको पता है कि खाना काबा की चाबियां सऊदी सरकार के पास नहीं है? ये चाबियां बनी शाइबा के खानदान के पास है, जो फतेह मक्का के बाद से इस जिम्मेदारी को निभा रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें उस्मान बिन तलहा के परिवार को सौंपा था, और ये आदेश दिया था कि ये चाबियां कयामत तक उन्हीं के पास रहेगी। नंबर 9, सैलाब और तवाफ। अब हम आते हैं सैलाब और तवाफ की तरफ। जैसा कि आप जानते हैं, खाना काबा मक्का के ढलान वाले हिस्से में मौजूद है, जिससे बारिश के वक्त वहां सैलाब आ जाता है। जब पानी काबा के चारों ओर जमा हो जाता तो लोग तैराकी करके तवाफ किया करते थे। ये एक ऐसी ऐतिहासिक घटना है, और मुसलमानों का ईमान इस बात से साबित होता है कि उन्होंने किसी भी मुसीबत का सामना करते हुए खाना काबा का तवाफ जारी रखा। नंबर 10, काबा का अंदरूनी हिस्सा। आज तक बहुत कम लोग खाना काबा के अंदर दाखिल हो पाए हैं। अंदर का हिस्सा संगे मरमर से बना हुआ है और हरे रंग के कपड़ों से ढका हुआ है। काबा के अंदर की जो बहुत ही पवित्र और मुकद्दस जो चीजें हैं वो देखने के काबिल है, और इस मुकाम को देखकर हर मुसलमान के दिल में सुकून आ जाता है। दोस्तों, काबा के अंदर क्या है ये अब हम आपको पूरी डिटेल में समझाने की कोशिश करेंगे। हर एक चीज के बारे में आपको विद फोटो यानी फोटो के जरिए भी आपको सब कुछ अच्छे से समझाने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह। तो आप अब यहाँ से वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो काबा को लेकर तरह तरह की बातें होती रहती है, खासकर हमारे हिंदुस्तान में, क्योंकि यहाँ पर लोगों को बहुत मजा आता है किसी भी चीज के नीचे अपने मंदिर ढूंढने के लिए। उन्हें लगता है कि हर चीज के नीचे उनके भगवान बैठे हैं। तो कुछ ना समझ लोग ये भी कहते हैं कि खाना काबा के नीचे भी कुछ मिलेगा। तो आइए जानते हैं कि खाना काबा क्या है, खाने काबा के अंदर क्या मौजूद है। तो सबसे पहले अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खाना काबा का तवाफ करने का मौका दे, तौफीक दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे दोस्तों, कमेंट में आमीन जरूर लिखे, क्या पता किसका लिखा आमीन कब कबूल हो जाए। मुसलमान काबा को अपना किबला तस्लीम करते हुए इसकी तरफ अपना मुंह करके रोजाना 5 वक्त की नमाज अदा करता है, और 1400 सालों से यानी कि पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से ये मामला लगातार जारी है। खाना काबा के नाम से जाना जाने वाला छोटा चौकोर घर ऊंचाई में गगनचुंबी इमारतों को टक्कर तो नहीं दे सकता है, लेकिन इस रुए जमीन की सबसे पाक और सबसे मुकद्दस जमीन है, और इतिहास और इंसानों पर इसका बहुत गहरा असर है। काबा मुरब्बा शक्ल में एक बड़े कमरे की सूरत में नजर आता है। इसकी ऊंचाई तकरीबन 15 मीटर है, और इसका कुल आकार 627 वर्ग फीट में बना हुआ है। इसका अंदरूनी हिस्सा 13 बाय 9 मीटर का है, जहां से लोग तवाफ करते हैं। काबा की छत लकड़ी के 3 मजबूत सतूनों पर टिकी है। इन सतूनों में जो लकड़ी काम में ली हुई है वो दुनिया की सबसे मजबूत लकड़ियों में से एक लकड़ी है। सहाबी रसूल हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने लकड़ी की ये तीनों पिलर बनवाई थी। इनको 1350 साल गुजर चुके हैं। इनका रंग गहरा भूरा है। लकड़ी के हर पिलर की मोटाई 44 सेंटीमीटर है। इनके दोनों तरफ काबा शरीफ की दीवारें बनी हुई है। काबा शरीफ में एक दरवाजा है, इसके ठीक सामने एक मेहराब है, यानी कि ये मेहराब उस जगह पर है जहां पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबा के अंदर नमाज अदा फरमाई थी। हजरत इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु काबा के अंदर तशरीफ ले जाते तो दरवाजे से सीधे आगे की जानिब इतना चलते कि सामने वाली दीवार तकरीबन 3 हाथ रह जाती, तो वो दीवार की तरफ
پشت اور سامنے والی دیوار کی طرف اپنا رخ کر کے اپنی نماز ادا فرماتے۔ وہ اسی جگہ پر نماز ادا فرماتے جہاں پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا فرمائی تھی، جیسا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں بتایا تھا۔ دروازے کی داہنی طرف ایک جناح ہے جو چھت کی طرف جاتا ہے، اس کے ایک دروازہ ہے، اس پر پردہ لٹکا رہتا ہے۔ کعبہ کی دیواروں کے اندرونی حصوں میں مضبوط اور خوبصورت سنگ مرمر لگایا گیا ہے جس پر نہایت ہی دلکش نقش بنے ہوئے ہیں۔ کعبہ کی اندرونی دیواروں اور چھت پر سبز پردے لٹکے ہوئے ہیں جن پر کلمہ طیبہ کے علاوہ سورہ عمران کی آیت نمبر 96 اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 44 لکھی ہوئی ہے۔ پردے کا سائز 7.5 میٹر ہے۔ کیونکہ یہ پردے کعبہ شریف کے اندر میں ہیں، اسی لیے ان پر گرد و غبار نہیں لگتی ہے، اسی لیے ان پردوں کو تقریباً 3 سے 5 سال کی مدت کے بعد میں بدلا جاتا ہے۔ کعبہ شریف کا ایک اندرونی پردہ سب سے پہلے مکہ کے ایک کارخانے میں تیار کیا گیا تھا۔ دوستو، کعبہ کے اندر ایک صندوق بھی رکھا ہوا ہے جس کے اندر کعبہ کے ہدایہ محفوظ ہے۔ کعبہ کا فرش سفید سنگ مرمر سے بنایا گیا ہے۔ کعبہ کی جو چھت ہے، ایک اوپر اور ایک نیچے، ان میں ایک سوراخ بنایا گیا ہے جس میں شیشے کا ایک مضبوط ڈھکنا رکھا ہے جس سے کعبہ شریف کے اندر روشنی آتی ہے۔ جب کعبہ کو غسل دیا جاتا ہے یا پھر غلاف کعبہ بدلا جاتا ہے تو یہ ڈھکنا اٹھا دیا جاتا ہے، پھر خانہ کعبہ کی اندرونی سیڑھیوں سے چڑھ کر اور سوراخ سے گزر کر چھت سے جایا جاتا ہے۔ 1397 ہجری سے پہلے یہ سیڑھیاں لکڑی کی ہوا کرتی تھی، لیکن اس کے بعد میں ان لکڑیوں کی سیڑھیوں کو ہٹا کر ان کی جگہ پر مضبوط ایلومینیم کی سیڑھیاں بنائی گئی اور ان کی تعداد 50 ہے۔ کعبہ شریف کا دروازہ جس پر سونے کی تختیاں جڑ دی گئی ہے جن کی لاگت 1,34,00,000 ریال ہے، جبکہ 280 کلو گرام سونا اس لاگت کے علاوہ بھی لگا ہے۔ یہ کام خالد بن عبداللہ کی ہدایت پر مکمل ہوا تھا۔ کعبہ شریف کا اندرونی فرش سنگ مرمر کا ہے، یہ بہت زیادہ سفید ہے۔ کعبہ کی فرش میں سفید سنگ مرمر کے علاوہ دوسرے رنگ کے ٹکڑے بھی فرش پر لگائے گئے ہیں، یعنی کہ کعبہ کا اندرونی حصہ سنگ مرمر کے ٹکڑوں سے بنا ہوا ہے اور سرخ رنگ کے ریشم کے پردوں سے ڈھپا گیا ہے جس پر سفید رنگ سے عربی میں عبارت لکھی ہوئی ہے۔ انہی پردوں نے کعبہ کی چھت کو بھی چھپا رکھا ہے۔ کعبہ شریف کے اندر 8 پتھر بھی رکھے ہوئے ہیں جن پر خوبصورت عربی میں لکھائی کی گئی ہے۔ یہ خوبصورت لکھائی 6 شتابدی ہجری کے بعد کے دور سے تعلق رکھتی ہے۔ اب دوستو، آپ یوں سمجھ لیجئے کہ کعبہ شریف کے اندر کیا ہے۔ کعبہ شریف کے اندر 3 لکڑی کے پیلر بنے ہیں۔ عطر جیسی چیزوں کو رکھنے کے لیے ایک طرف ایک ٹیبل سا رکھا ہوا ہے۔ چھت سے لٹکتے 2 لالٹین کی طرح کے لیمپ ہے۔ کعبہ شریف کے اندر کی جگہ اتنی سی ہے کہ لگ بھگ 50 لوگ ایک ساتھ بیٹھ سکتے ہیں۔ کعبہ شریف کے اندر کوئی بھی الیکٹرک لائٹ نہیں لگی ہے اور نہ ہی کعبہ شریف میں کوئی کھڑکی بنی ہوئی ہے۔ صرف کعبہ شریف کے ایک دروازہ ہے جو سونے سے بنا ہوا ہے۔ کعبہ کی اوپری دیواریں پردوں سے ڈھکی ہوئی ہے جن پر قرآن پاک کی آیتیں لکھی ہوئی ہے۔ دوستو، شروع سے لے کر اب تک خانہ کعبہ کی تعمیر لگ بھگ 12 بار ہو چکی ہے، لیکن ان میں 5 لوگ سب سے مشہور ہیں جو ہم نے آپ کو بتایا۔ تو پھر ایک بار آپ یاد کر لے، سب سے پہلے کعبہ کو حضرت آدم علیہ السلام نے بنایا تھا۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ایک مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس میں کعبہ کو بنانے کا حکم بھیجا۔ اللہ کا حکم پا کر حضرت آدم علیہ السلام نے پہلی بار خانہ کعبہ کو تعمیر کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ اس کا طواف کرو، مگر اس کے ہزاروں سال بعد جب حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں بھینکر طوفان آیا تھا جس میں سب کچھ تہس نہس ہو گیا تھا، اس طوفان میں کعبہ بھی ڈہ گیا تھا، مگر کعبہ کی نیو باقی رہی۔ اللہ کے حکم سے دوسری بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ مل کر کعبہ کو پھر سے تعمیر کیا۔ تیسری بار اللہ کے پیغمبر
حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دور میں قریش کے لوگوں نے مل کر خانہ کعبہ کو تعمیر کیا۔ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 35 سال تھی۔ ابھی نبوت کے اعلان میں 5 سال باقی تھے۔ اس وقت تیسری بار خانہ کعبہ کو تعمیر کیا گیا۔ ہوا یہ کہ اس وقت خانہ کعبہ کو بنے کافی عرصہ بیت چکا تھا۔ کعبہ کی دیواروں میں درار آ گئی تھی۔ بارش کی وجہ سے پانی کعبہ کے اندر بھر جاتا تھا۔ یہ دیکھ کر اس وقت قبیلہ قریش کے تمام سرداروں نے یہ فیصلہ کیا کہ موجودہ کعبہ کو شہید کر کے پھر سے ایک نئی عمارت بنا دی جائے، مگر کعبہ کو بنانے میں جو بھی پیسہ خرچ کیا جائے وہ صرف اور صرف حلال کے پیسے ہو، یعنی کہ کوئی سود یا جسم فروشی سے کمائے ہوئے پیسے شامل نہ ہو، کیونکہ اللہ پاک ہے اور اللہ پاکی کو ہی پسند کرتا ہے، اور کعبہ کو بنانے میں کوئی محروم نہ رہ جائے۔ اسی لیے سبھی قبیلوں میں کام برابر بانٹ دیا گیا اور کہہ دیا کہ فلاں حصہ تمہارے حوالے، فلاں حصہ کو تم تیار کرو۔ اس کے بعد جب پرانی عمارت گرانے کا وقت آیا تو اس کے لیے کوئی بھی تیار نہ ہوا، کسی کی بھی ہمت نہ ہوئی کہ آ کر کعبہ کو گرا دے۔ پھر ولید بن مغیرہ ایک پھاوڑا لے کر کھڑے ہوئے اور اللہ سے کہا کہ اے اللہ، ہم صرف خیر اور بھلائی کی نیت رکھتے ہیں۔ یہ کہنے کے بعد حجر اسود سے یعنی کہ کالے پتھر کی طرف سے گرانا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر مکہ والوں نے کہا کہ رات بھر انتظار کرو، اگر ولید بن مغیرہ پر کوئی آسمانی بلا یا مصیبت نازل ہوتی ہے تو پھر ہم خانہ کعبہ کو ویسا ہی واپس پہلے جیسا کر دیں گے، اور اگر انہیں کچھ نہیں ہوتا ہے تو پھر ہم ولید کا ساتھ دے کر کعبہ کو نئے سرے سے تعمیر کرنے میں ساتھ دیں گے۔ دوستو، اس کے بعد صبح ہوئی، لوگوں نے دیکھا کہ ولید صحیح سلامت ہاتھ میں پھاوڑا لیے ہوئے کھڑے ہیں۔ یہ دیکھ کر مکہ کے لوگ سمجھ گئے کہ اللہ ہمارے اس کام سے راضی ہے۔ اس کے بعد خانہ کعبہ کو پھر سے تعمیر کرنے کا کام پھر سے شروع کر دیا گیا، مگر وہ اس میں پوری طرح سے کامیاب نہیں ہو سکے اور چھت کا کام بیچ میں ہی ادھورا رہ گیا۔ اس کے بعد آخری بار کہنے پر عبداللہ بن ملک کے کہنے پر حجاج بن یوسف نے قریش کے بنائے ہوئے کعبہ کو شہید کیا اور پھر سے اسی پر خانہ کعبہ کو تعمیر کیا۔ آج جس کعبہ کو دنیا دیکھ رہی ہے، یہ کعبہ اس وقت کا ہی کعبہ ہے۔ تو دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ کعبہ کے بارے میں بہت ساری نالج، جانکاری آپ تک آج پہنچی ہوگی۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے ساتھ جو بھی آپ کے دوست احباب ہیں ان لوگوں میں ضرور اس ویڈیو کو شیئر کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں، کیونکہ لائک کرنے سے ویڈیو وائرل ہو جاتی ہے، تو آپ لائک زیادہ سے زیادہ کیا کریں۔ ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔